Yeah, कहाँ बस इन वो ऐसी चुप हुए। यार I love it। हाँ और acting कैसी चीज़ है? Artist को क्या करना है? For example मैं एक scene करूँगा, scene में मुझे रोना है। अब मैं ऐसा थोड़ी करूँगा कि मुझे मैं इसमें ना शाहरुख खान से ज़्यादा रोऊंगा। तो acting मुझे मजा थोड़ी है, मुझे अपने character से honesty दिखानी है। Simple बात है। I love इनके साथ हमेशा एक positive vibe। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ इरशाद मंसूर। आई होप आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। तो आज का डेली ब्लॉग हम 12 बजे स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि हमें जाना है अभी फिलहाल। पहले जाना है जावेद हबीब के पास क्योंकि मोरिन को थोड़ी सी सेटिंग करनी है, वहीं से हमें दूसरे एक फेमस इंसान से मिलने जाना है जो कि आप आगे जाके देख लोगे, मे बी टाइटल और थंबनेल से पता चल ही गया होगा। तो अभी मोरिन वेट कर रहा है बाहर, मैं चलता हूँ एंड देखते दिन में क्या रहता है, आपके साथ शेयर करेंगे। डेली ब्लॉग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर, चैनल बनाया तो सब्सक्राइब कर ले। तो चले आज का डेली ब्लॉग हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। ओके गाइस, अभी तक मूड खराब था बंदे का, आई डोंट नो व्हाई, बट या ही इज फाइन नाउ क्योंकि यहाँ पे जब भी बैठता है ना ये खुश हो जाता है, ऑल बिकॉज ऑफ अल्हम्दुलिल्लाह। और आप देखना चाहेंगे मैं कैसा लग रहा हूँ? ओह क्या बात, ऐसी अब बने लगी चैप फिर थोड़ी सी सेटिंग की, बाकी बढ़िया है सब कुछ। अभी अनाप भी आ गया है यहाँ पर, इसको आने की जरूरत नहीं थी बट फिर भी आ गया। आप यहाँ पर किस लिए आए जनाब? ताकि तुम्हें देख सके। हमारे लिए आए? चलो माशाल्लाह हमारे लिए आया, बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आराम से मिलके। तो अभी चलते हैं हम। एक सेकंड, अभी एक जैसे मिलता ही नहीं है कभी, हम रोज मिलते हैं भाई, जब भी मैं तेरे से मिलता हूँ मुझे अच्छा लगता है। वो सब ठीक है, इधर आ, इधर आ, इधर। तो अभी चलते हैं, मैंने जैसा बोला था ना, हम एक बहुत ही फेमस इंसान से मिलने जा रहे हैं। तो अभी चलते हैं यहाँ से एंड या जाजिम भाई, अल्लाह हाफिज। एक बार दिखाओ धूप में कैसा लग रहा है, स्मार्ट लग रहे हैं मुरीन। एंड अभी चलते हैं और मिलते हैं आगे, लेट्स गो। ओके गाइस, हम पहुंच चुके हैं बरिश्ता एंड ये है पीछे से डल लेक का नजारा, और जिस इंसान से हम मिलने आ रहे हैं वो है अंदर। तो लेट्स गो, चलते हैं। गाइस आर गोइंग टू बी देयर इंशाल्लाह, मेरी दिल से दुआ एज अ ब्रदर। एंड मैं कल को बोलना चाहिए, ऑनेस्टली मैं कल को ये बताना चाहिए, मैं वीडियो चढ़ाऊं कि अरे यार दे आर माय ब्रदर्स, और मेरे से मैं तो कुछ मेरे से 50 गुना ऊपर नाम कमाऊं। मैं ऐसे आदमी दिल से दुआ करता हूँ, इससे कोई ये नहीं है जना, यह है मुसीबत की यार हु क्या इस। हाँ और एक्टिंग कैसी चीज़ है, आर्टिस्ट को क्या करना है? फॉर एग्जांपल मैं एक सीन करूँगा, सीन में मुझे रोना है। अब मैं ऐसा थोड़ी करूँगा कि मुझे मैं इसमें ना शाहरुख खान से ज़्यादा रोऊंगा। तो एक्टिंग उसमें मज़ा थोड़ी है, मुझे अपने कैरेक्टर से ऑनेस्टी दिखानी है, सिंपल बात है। फिर ऑडियंस अगर मुझे ज़्यादा पसंद कर रही है ग्रेट, नहीं कर रही आई विल वर्क ऑन इट। ये सिंपल फंडे हमको रखेगा। अच्छा मुरीन को क्वेश्चंस थे आपसे कुछ, एक दो क्वेश्चन बोला इसने, मैं इसको पूछूंगा तब काजी भाई को, जरा कुछ क्वेश्चंस थे जो वो बोल। मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस थे बट उनका आंसर आपने दे दिया। मुझे एक बात बताओ, जरूर, एज क्या है आपकी? मेरी एज है 28। खतरनाक वाक तथम गई वह ना अल्लाह तला कर सी मगफरत इन वोड से तो मैं वहाँ एक्चुअली गया और मैंने मेरी अंकल की चप्पल उठाई वहाँ उस चपने सड़ा था चपने सिर्फ चपने खाने मजा शो तो बट ये फनी बात नहीं है बिल्कुल भी बो गो मे चपन तुझम पे पुन ग चपन हेत पुन पेतर सपन पहचान मे बुढ़ बब तय चपन लगा पेतर तो गर थम गि चपन तो पेतर वो गरक दादा दादा चपन मैं तेज गई ऑलरेडी तथा
بہ ون تم مے چپنی نمس تو میرے ڈھونڈا وہ چپنی وہاں بہت بڑا حادثہ ہوا تھا بہت بڑا حادثہ ہوا تھا ہاں سوچ وہ یاد تھی تو ایکچولی میں نے اس ٹائم پہ یہ ویڈیو بنایا میں کیا تھا تھی اس میں ونمو تھی میانی کیوٹ شکلی پر میں ریسیو کیا بس کاوس جی مجھے سورج میں یاد تو وہ آپ نے بولا پھر میں نے ایک دو بار اس کو کہا ریزن کیا ہے مطلب اتنے جوان کیسے لگتے ہے تو لگ رہے ہیں میں مجھے بایا مطلب 20 میں تو لگتے ہو آئی سوئر باسان پیچھے سنا باسان 25 26 سٹریس تھا سامی ان کا کچھ سٹریس نہیں ہوا کہ کیا اس کی فلسفی چھ مجھے زندگی میں تو مت اکھ چیز کہ ایک دن سب کو جانا ہے ہاں فیکٹ فل سٹاپ تو ایک نہ ایک دن لگے گا 110% اور ایک بات آپ میرے چھوٹے بھائی ہو وہ ہوتے اس سے لوگ جج کرنا یہ سچ مس جوڑ ہم سچ یہ کتھ پٹ کر اسلام سچ بات اگر دل سے بتاؤں میں پڑھتا ہوں جیسے ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کے بارے میں پڑھتا رہتا ہوں ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو کچھ پڑھا کیوں طریقہ انہوں نے کیا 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 تو میرے رونگتے کھڑے ہوتے اور پھر اس چیز سے پتہ نہیں کیوں مجھے طاقت ملتی ہے اب کافی لوگ یہ بتائیں گے یا ٹھیک ہے جیک مطلب چھنا واریان لوکن باسان ایمیشن ہا کہتا ایمیش کات کرنے یا سا جو مست زیوٹ ہو یا سا جو فلمی مز لوگ وہ بولتے والا بات ہے بٹ فیکٹ یہ مگر فیکٹ چی ہوئی سچ بتاؤں ان کی محبت دل میں ہونی چاہیے اور مطلب بے پناہ محبت ان کی دل میں ہونی چاہیے قسم خدا کی میں بتاتا ہوں کہ اس سے زیادہ کوئی سکون نہیں دنیا باقی سب ہم کو ملتا ہے وی آل وانٹ ٹو بی لوڈ کہ بھائی یہ میرے بال دیکھو بھائی میں ایکٹنگ لیکن وہ جو سکون ہے نا وہ الگ سکون ہے یہ میں آپ کو سچ بتانا دل سے میں نے کبھی آج شاید یہ بات شیئر نہیں کی ہوتی اتنا وہ یہ بٹ وہ سکون ہے اور پھر ان کا بیہیویئر ان کی چیز دیکھ ہم تو پیروں کی دھول نہیں ہوں گی یہ سمجھ آتا ہے کہ ایگو اچھا ایگو تھا ارے یار کسی کو طنز کسی انہوں نے کیا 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 ان کی اگر ان کا آدھا پرسنٹ بھی اگر تھوڑا بھی آ جائے میرے خیال سے زندگی سفل ہو جائے قسم سے دیٹ از سم تھنگ آئی تھنک پہلی بار میں نے ایسا شیئر کیا بہت زبردست لگا قاضی بھائی کے ساتھ مل کے مطلب لٹرلی بہت بہت زبردست ہمیشہ ان کے ساتھ ایک پوزیٹیو وائب بہت بہت زبردست لگا پوزیٹیو ہو تم کو دوسرے جگہ پہنچ ابھی نکلتے ہیں ہم گھر اینڈ ملتے ہیں آگے لیٹس گو گئے نا وہاں پہ مزہ آ گیا آج کا دن جو تھا بہت ہمارے لیے اچھا تھا تو ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب ارشاد منظور ٹھیک ہے بائے ٹھیک ہے